व्यूअर्स हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से पहुँचे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, आज का मौजू एक बहुत ही प्यारी, नायाब और कम याब बूटी है जिसका प्यारा प्यारा नाम हुलहुल है। ये एक पौधा है, ये एक पौधे की शक्ल का होता है जो 1 फुट से 2 फुट तक बुलंद होता है। पत्ते इसके 5 पत्तियों पर मुश्तमिल एक पत्ता बनाती है। टहनी इसकी अंदर से खोखली मगर रुआंदार होती है। फूल इसका छोटा मगर पीले रंग का होता है। फली इसकी उंगली के बराबर होती है मगर बारीक होती है, जो पकने पर खाकी होती है और उसके अंदर से स्याह रंग के तुखम निकलते हैं जो राई के तुखम के बराबर होते हैं, उसी तरह के काले स्याह होते हैं। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, मिजाज इसका गरम तीसरे दर्जे में और खुश्क पहले दर्जे में है। अफ़ाल इसके बहुत ही नायाब अफ़ाल हैं। इसके ख्वास में कुलंज और इस्तिस्का को बहुत मुफीद है। पेट में पड़ने वाले पानी को खारिज करती है। कान में इसका रस टपकाने से कान के अंदर के फोड़े फिंसियों को फाड़ कर पस निकाल कर कान के दर्द को ख़त्म करता है। हुलहुल हल्की मुलय्यन शिकम और चिरपड़ा जायका रखती है। बलगम और बाद और मुंह की बदमज़गी को दूर करता है। हिचकी को बंद करती है। पेट के कीड़ों को मार कर बाहर निकालती है। भूख खूब लगाती है। इसको पका कर खाने से जहर खुर्दा के जहर को दूर करता है। मिजाज में फ़र्क पैदा करती है। ये बूटी बहुत नायाब बूटी है। इसके इस्तेमाल से बहुत सारे मसले हल हो जाया करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, इसके अंदर आज हम आपके सामने इसके कुछ मुरक्कबात बयान करते हैं जो बहुत नायाब हैं। पहला मुरक्कब 6 माशा, मगज़ गूंची, सफ़ेद हुलहुल 10 माशा और फिलफल स्याह 2 माशा, नुशादर 2 माशा। इन सब को कूट पीस कर पाउडर बनाकर, बारीक तरीन पाउडर बनाकर हलास के तरीके से सूंघने से नज़ला ज़ुकाम दूर हो जाता है। दर्द शकीका ख़त्म हो जाती है। मिर्गी और काबूस के दौरे को ख़त्म करती है। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, कान के अंदर फिंसियों की पस को साफ़ कर देती है और कान की दर्द को मिटा देती है। हुलहुल के पत्तों का रस लोहे के बरादे को इसमें बुझाव देकर 5 बुझाव देकर इसको खर्ल में डालकर इसके पानी से खर्ल करें। जब खर्ल करके इसके बरादे को बारीक कर लिया जाए तो इसके अंदर 1 बोतल पानी डालकर 41 दिन इसको संभाल कर धूप में
یا کسی کھلی جگہ پہ رکھ دیں۔ 41 دن کے بعد جب پانی خشک ہو جائے گا تو اس کو کھرل کر کے کروسیبل میں ڈال کے یا کجیا میں ڈال کے بند گلے حکمت کر کے اس کو 3 گھنٹے کی آگ دیں۔ جب اس کو نکالیں گے تو یہ سرخ رنگ کا فولاد تیار ہو جائے گا، جو ایک رتی خوراک دینے سے خون کی ندیاں بہا دیتا ہے، خون کے سرخ خلیوں کو وافر مقدار میں تیار کرتا ہے۔ پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، اس کے استعمال سے پیٹ کے اندر سے پانی کو خارج کرتا ہے۔ تو اس کی ترتیب یوں ہے کہ ہل کا پانی ½ کلو، اجوائن دیسی 1 پاؤ، جو کھار 1 تولہ، ان سب کو کھرل کر کے حب نخودی باندھیں۔ 1 گولی عرق کاسنی اور عرق مکو کے ساتھ کھلانے سے پیٹ کا پانی صاف ہو جایا کرتا ہے، استسقاء کو ختم کرتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، اس کے پودے کا رب نکال کر یعنی پانی تیار کر کے اس سے استنجا کرنے سے بواسیر کے بہت سارے زخموں کو صاف کر کے زخموں کو مندمل کرتا ہے۔ نفخ شکم، ریاح شکم، باوگولا، بواسیری زہر کو شکم سے صاف کرتا ہے۔ تو اس کی ترتیب میں آپ کے خون کو بھی صاف کرتا ہے۔ ترتیب اس کی یوں ہے کہ زنجبیل 2 تولہ، خاکشی 2 تولہ، آب ہل کا پانی سے کھرل کر کے گولیاں باندھیں، حب نخودی 1 گولی عرق سونف سے کھلائیں۔ خون میں سے ESR خون سے پس کو صاف کرتا ہے، پھوڑے پھنسیوں کو مٹاتا ہے، پخانہ کھل کر لاتا ہے، ملین شکم ہے، عاطشک کے بہت سارے زخموں کو مندمل کرتا ہے، پس صاف کر دیتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، اب ہم آتے ہیں موٹاپے کی طرف، جو اس سے بہت ہی جلد پیٹ اور جسم کی وافر چربی، کولیسٹرول اور بہت سارے دوسرے عوامل اس سے کم ہو جایا کرتے ہیں۔ لہسن کی پوتھیا 1 تولہ، کالی مرچ 1 تولہ، ہل کے پانی سے کھرل کریں، خشک ہونے پر گولی باندھیں۔ یہ گولی کتے کے کاٹے کے زہر کو دور کرتی ہے، کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، موٹاپا کو کم کرتی ہے، خون کو صاف کرتی ہے، خون کو کولیسٹرول سے صاف کرتی ہے، تو عاطشک کے بہت سارے زخموں کو صاف کرتی ہے۔ پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، عاطشک کے زخموں کو اوپر اس کی لبدی باندھنے سے پھوڑوں کے اندر سے، زخموں کے اندر سے پس کو صاف کر کے زخم کو برائٹ اور خوبصورت گوشت نکال کر زخم کو مندمل کر دیتی ہے، درد شقیقہ کو مٹاتی ہے۔ ہل اتنی نایاب ہے کہ پیارے دوستوں، جوڑوں کی درد کو ختم کرنا اس کا بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ اس کو جوڑوں کے درد کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، کان کا درد، پھوڑے پھنسیاں، پیٹ کے کیڑے، ملین شکم، ریاحی دردیں، بواسیر اور استسقاء یعنی پیٹ میں سے پانی کو نکالنا اور زہر خوردہ کو بہت نافع بوٹی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر، خدا حافظ۔